बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि नवाज शरीफ का बयानिया, मरियम नवाज का बयानिया और रियाज सादिक का बयानिया नाकाबिले कबूल है। इस हवाले से मुस्लिम लीग नून के एक और सियासी गढ़ में ये नारे लग चुके हैं, अवाम की जानिब से बैनर्स अवेजा कर दिए गए हैं और मुस्लिम लीग नून के अपने लोगों ने मुस्लिम लीग नून का बयानिया मुस्तरद करार दिया है। इस हवाले से आज की वीडियो में आपके सामने कुछ इन्फॉर्मेशन रखेंगे। आपको ये भी बताएंगे कि इमरान खान के बयानिए की जीत हुई है और इमरान खान को अवामी सतह पर एक और बहुत बड़ी कामयाबी मिली है, जिसके हवाले से आज की वीडियो में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं कि मुस्लिम लीग नून का बयानिया, नवाज शरीफ का बयानिया और मरियम नवाज का बयानिया ना सिर्फ मुस्लिम लीग नून के लिए दर्द सर बन चुका है, बल्कि बाकी अपोजिशन जमातों के लिए भी इस बयानी की वजह से बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना है और बाकी अपोजिशन की जमातें भी मुश्किलात से दो चार हैं। उसकी वजह यह है कि नवाज शरीफ के बयानियों को लेकर अवाम में जाना और इस बयानिए के तहत हुकूमत मुखालिफ तहरीक चलाना ना सिर्फ अपोजिशन जमातों के लिए मुश्किल है, बल्कि मुस्लिम लीग नून के अपने रहनुमाओं के लिए भी बहुत ज़्यादा मुश्किल बन रही है। उसकी वजह यह है कि अवाम इस बयानिए को लेकर चलना नहीं चाहती। अवाम रियासत मुखालिफ बयानिए के साथ अपोजिशन का साथ देने को तैयार नहीं है और अवाम के सामने जो एक झूठ बोला गया, जो एक फ्रेब बेचा गया कि हम तो इस महंगाई के खात्मे के लिए निकले हैं, हम तो इस हुकूमत को घर भेजेंगे और ये हुकूमत नलायक है, नाकाम है और आवाम की मुश्किलात में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। लेकिन असल में इसके पसे पर्दा जो चीज़ें थीं वो मुस्लिम लीग नून और मरियम नवाज जो हासिल करना चाहती थी, जो नवाज शरीफ जो अहदाफ हासिल करना चाहते थे, वो उन्होंने उसका भांडा बहुत जल्दी फोड़ दिया, जिसकी वजह से अब मुस्लिम लीग नून को मुश्किलात का सामना है। रियासत मुखालिफ बयानी की सूरत हाल का अंदाज़ा आप लगाएं कि लंदन में बैठकर नवाज शरीफ जब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को टारगेट करेंगे, जब DGISI पर बराह रास्त इल्ज़ाम तराशी करेंगे और पाकिस्तान के रियासी इदारों पर इल्ज़ामात की भरमार करेंगे, तो दूसरी जानिब ये मुमकिन नहीं है कि अवाम को पता है कि मुल्क को लूटा किसने है, मुल्क से जो पैसा चोरी करके बैरून मुल्क कौन लेकर गया है, कौमी ख़जाने पर डाका किसने डाला है, अदालतों से और जो एहतसाब के अमल से भागने वाला कौन है। तो अवाम अच्छी तरह जानती है कि जो रियासत मुखालिफ बयानी है उसकी कदर कीमत क्या है और किसको खुश करने के लिए ये बयानिया बेचा जा रहा है। अब सूरत हाल का अंदाज़ा आप लगाएं कि 20 सितंबर 2020 को APC होती है, जिसमें नवाज शरीफ रियासत मुखालिफ बयानी की शुरुआत करती हैं और अब अगर आप देखें कि नवंबर का पहला वीक जारी है और मुस्लिम लीग नून को अपने कई रहनुमाओं की कुर्बानी देना पड़ी है। इस बयानी की वजह से कई सारे लोग ऐसे हैं जो मुस्लिम लीग नून छोड़कर चले गए हैं। बलूचिस्तान से मुस्लिम लीग नून का सफाया हो गया है। इसके साथ साथ अगर आप देखें कि पंजाब में और बाकी इलाकों में बहुत सारे ऐसे एरियाज़ हैं जहां पर मुस्लिम लीग नून में ये तशवीश पाई जा रही है कि इस बयानी के साथ कैसे चला जाए। और कुछ खबरें तो ये भी आ रही हैं कि मुस्लिम लीग नून के बहुत सारे ऐसे रहनुमा भी हैं जो शहबाज शरीफ से जेल में जाकर मुलाकात कर रहे हैं और उनसे ये कह रहे हैं कि हम इस बयानी के साथ चलने को तैयार नहीं है और ये जो बयानिया है नवाज शरीफ का बयानिया, इस बयानी के तहत हम आवाम में सर्वाइव नहीं कर सकते। तो अब सूरत हाल ये है कि आपने देखा कि जब रियाज सादिक की जानिब से कौमी सलामती के खिलाफ एक बयान दिया गया और भारत को खुश करने की कोशिश की गई अभिनंदन के हवाले से, कि जब अभिनंदन की रैली के हवाले से मीटिंग कॉल की गई थी तो उस वक्त चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा के पसीने छूट रहे थे और कमर जावेद बाजवा साहब की टांगें कांप रही थी। इस बयान के बाद आप देखें कि रियाज सादिक को एक अच्छे खासे अवामी रद्द-ए-अमल का सामना करना पड़ा है। उस हवाले से अब सूरत हाल ये थी कि लाहौर में पहले बैनर लगाए गए और अवाम ने नवाज शरीफ का बयानिया, मुस्लिम लीग नून का बयानिया, रियाज सादिक का बयानिया रिजेक्ट करार दिया और मुस्तरद करार दिया। और उसके बाद अब ये सूरत हाल है कि गुजरांवाला, जो कि मुस्लिम लीग नून का एक गढ़ समझा जाता है और एक ऐसा मरकज़ समझा जाता है और हमेशा ये बात की जाती है कि मुस्लिम लीग नून जो है वो गुजरांवाला की जमात है और गुजरांवाला GT रोड की जमात है और गुजरांवाला एक ऐसा इलाका है कि जो मुस्लिम लीग नून का एक पक्का वोट बैंक है। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि वहाँ पर भी मुस्लिम लीग नून के बयानिए के खिलाफ बैनर्स लग चुके हैं और वहाँ पर ये बैनर अवेजा किए गए हैं कि नवाज शरीफ का, मरियम नवाज का और रियाज सादिक का बयानिया नाकाबिले कबूल है। जबकि इस हवाले से कुछ बैनर पर साबिक स्पीकर कौमी असम्बली रियाज सादिक को मीर सादिक और मीर जाफर से भी तशबीह दी गई है और उनकी तस्वीर पर भी अभिनंदन की मूंछें लगाई गई हैं और उन पर भारत को फ़ायदा पहुंचाने और मुल्क को नुकसान पहुंचाने का इल्ज़ाम भी लगाया गया है। तो ये बैनर्स लगाए गए हैं गुजरांवाला में। यकीनन ये अवाम का एक ऐसा रद्द-ए-अमल है कि अवाम मुस्लिम लीग नून का बयानिया लेकर साथ चलने को तैयार नहीं है। यही वजह है
کہ جب مسلم لیگ نون اور باقی اپوزیشن جماعتیں نام تو یہ لیتی ہیں کہ ہم حکومت مخالف تحریک چلا رہی ہیں، ہم حکومت کو ٹف ٹن دیں گے، اس حکومت کو گھر بھیجیں گے، لیکن جو پس پردہ محرکات ہیں، جب ان کے اپنے ذاتی مفادات جو ہے وہ عوام کے سامنے آتی ہیں تو پھر عوام کے سامنے حقیقت کھل جاتی ہے کہ یہ اصل میں NRO لینے کی ساری گیم ہے، یہ ڈیل کے چکروں والی گیم ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے پاکستان کے ریاستی اداروں پر دباؤ ڈالا جائے، ان کو بلیک میل کیا جائے، ان سے NRO لیا جائے، اور نواز شریف یہ چاہتے ہیں کہ جو احتساب کا جو چیپٹر ایک شروع ہوا ہے وہ کلوز کر دیا جائے، مریم نواز کو لندن بھیج دیا جائے، اور جو کیسز ہیں ان پر بات نہ ہو تو پھر سب اچھے کی رپورٹ ہے، پھر پاکستان فوج بھی زندہ باد ہے، پاکستان کے ریاستی ادارے بھی زندہ باد ہیں، اور اگر محمد زبیر کو خالی واپس بھیج دیا جاتا ہے GHQ سے اور ان کو یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ بھائی جان اپنے معاملات جو ہیں جا کر آپ خود حل کریں، یہاں سے آپ کو کچھ نہیں ملنے والا، تو اس کے بدلے میں پھر نواز شریف جو ہے وہ ریاست مخالف بیانیے پر اتر آتی ہیں اور ایک فوج کے خلاف اور ایک عدلیہ کے خلاف ایک آپ کو خاص مہم نظر آتی ہے۔ آپ گلگت بلتستان میں دیکھیں کہ مریم نواز وہاں پر الیکشن مہم شروع کر رہی ہیں اور وہاں پر خطابات بھی کیے جا رہے ہیں، ایک الیکشن مہم جو ہے وہ بھی مسلم لیگ نون کی جانب سے شروع ہے، لیکن اس بیانیے میں اور وہاں پر جو جلسے کیے جا رہے ہیں، وہاں پر جو خطابات کیے جاتے ہیں، جو وہاں پر ایک بیانیہ سامنے آ رہا ہے وہ سیدھا سیدھا بیانیہ ایک ایسا بیانیہ ہے کہ پاکستان کی فوج کو اور گلگت بلتستان کی عوام کو آمنے سامنے لا کر کھڑا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو ایسی صورتحال میں عوام کو اچھی طرح ادراک ہے، اچھی طرح اس کا علم ہے کہ پاکستان کے لیے سب سے بہتر کون ہے، پاک فوج کی قربانیاں کیا ہیں، جو سرحد پر ہمارے فوجی، ہمارے بھائی اور ہمارے جو بڑے اور جو ہمارے جوان جو قربانیاں دے رہے ہیں، جس طریقے سے پاکستان کے ایک ایک چپے کی حفاظت کر رہے ہیں، پاکستان کی قوم، پاکستان کی عوام اچھے طریقے سے جانتی ہے کہ جو ہمارے جن گھرانوں میں روزانہ کی بنیاد پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو شہداء کے جو ایک شہداء کی لاشیں آتی ہیں اور جس طریقے سے لوگ قربانیاں دے رہے ہیں پاکستان کے لیے اور پاکستان کی عوام کے لیے، نوجوانوں کی قربانیاں دے رہے ہیں، تو عوام کو اچھی طرح اس چیز کا اندازہ ہے کہ پاکستان کے ساتھ وفادار کون ہے اور پاکستان کے ساتھ جو ہے نقصان پاکستان کا کون چاہتا ہے، بھارت کو خوش کرنے کی کوشش کون کر رہا ہے۔ بہرحال گجرانوالہ میں یہ بینر لگا دیے گئے ہیں، گجرانوالہ مسلم لیگ نون کا ایک گڑھ سمجھا جاتا ہے، اور اس حوالے سے ہم نے پہلے بھی دیکھا کہ لاہور میں یا صادق کے حوالے سے بینرز لگائے گئے تھے جس میں ابھی نندن کی تصویریں اور یا صادق کی تصویروں کو جوڑ کر لگایا گیا تھا، لیکن اب یہ ہے کہ لاہور کے بعد گجرانوالہ میں یہ بینرز لگائے گئے ہیں۔ اب آخر پر بات کر لیتے ہیں کہ عمران خان کا بیانیہ۔ عمران خان کا ہمیشہ سے یہ بیانیہ رہا ہے کہ پاکستان کے ریاستی ادارے پاکستان کے لیے بڑی اہمیت کے حامل ہیں، اور خاص طور پر پاک فوج کی جو پاکستان کے لیے ایک ناقابل فراموش قربانی ہے، اور جس طریقے سے ہماری فوج نے دہشت گردی کا مقابلہ کیا ہے اور اس مقابلے میں پاکستان کو جو ایک جیت نصیب ہوئی ہے، پاکستان نے جو دہشت گردی کا جو خاتمہ کیا ہے اس کا جو کریڈٹ ہے، جو اس کا جو سہرا ہے وہ پاک فوج کے سر پر جاتا ہے، اور پاک فوج کی وجہ سے آج ہماری سرحدیں محفوظ ہیں، اور دشمن جو ہے وہ کوئی ایسی حرکت کرنے کی سوچ بھی نہیں سکتا کہ پاکستان کو خدا نخواستہ کوئی نقصان ہو۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب تک ہماری فوج ہے، ہمارے جو نوجوان ہیں، تو ہمارے ایک ایک چپے کی حفاظت کی جا رہی ہے، اور عمران خان کی سیاسی آپ جو ایک حکمت عملی ہے یا سیاسی پالیسیز ہیں ان سے آپ کو لاکھ اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن عمران خان جب بھی کسی فورم پر جاتی ہیں، انٹرنیشنل فورم پر جائیں یا پھر پاکستان کی اندرونی اس صورتحال پر جب انہوں نے خطاب کرنا ہوتا ہے تو وہ پاکستان کی فوج کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کرتی ہیں، ان کو سہراتی ہیں، ان کا کریڈٹ جو ہے ان کو ضرور دیتی ہیں۔ صورتحال جس کے حوالے سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا، اللہ کریم آپ کا ہمیں ناصر و مجید دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔